अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, खुश आमदीद मेरे चैनल पे। सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक भी करें। किस नंबर 10। शहर के एक पोश इलाके में वाक़या एक बंगले के अंदर चंद लोग बैठे थे। मेज़ पर फाइलें और लैपटॉप खुले हुए थे। कमरे का माहौल मामूल से ज़्यादा संजीदा था। एक आदमी ने सिगरेट एश ट्रे में दबाते हुए कहा, मैं पहले ही कह रहा था, काम अधूरा नहीं छोड़ना चाहिए। सामने बैठा शख्स खामोश रहा। गोली लगने के बाद भी बंदा बच गया। अब मसला ये है कि वो खामोश बैठने वालों में से नहीं। दूसरे आदमी ने कुर्सी में पहलू बदला। आपको लगता है उसे पता चल गया है? अभी नहीं, पहला आदमी फाइल बंद करते हुए बोला। लेकिन वो खोज लगाना शुरू कर चुका है, और जितना मैं उसे जानता हूँ, वो बात की तह तक पहुँचे बगैर नहीं रुकेगा। कमरे में चंद लम्हे खामोशी रही। फिर एक और आदमी बोला, तो फिर क्या करना चाहिए? पहले शख्स ने मेज़ पर उंगलियां बजाते हुए जवाब दिया, फ़िलहाल कुछ नहीं। पहले देखते हैं उसे कितनी मालूमात मिली हैं। घबराने की ज़रूरत नहीं, लेकिन लापरवाही की भी नहीं। शाम के तकरीबन 6 बज रहे थे। पोर्च में गाड़ी आकर रुकी। चंद लम्हों बाद हैदर घर के अंदर दाखिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम। महर ने मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा। वालेकुम अस्सलाम। आज दिन कैसा गुजरा? अच्छा था। आपका? मसरूफ़। इतना कहकर वो ऊपर चला गया। कुछ देर बाद फ्रेश होकर आरामदेह कपड़ों में वापस आया। महर टीवी लाउंज में बैठी फिल्म देख रही थी। उसके करीब वाले सोफ़े पर बैठ गया। फिल्म इख्तिताम के करीब थी, इसलिए दोनों खामोशी से उसे देखते रहे। एंड क्रेडिट्स चलने लगे तो महर ने रिमोट उठाकर टीवी बंद कर दिया। तब हैदर ने बात शुरू की, तुम्हारी पढ़ाई के बारे में। महर पूरी तवज्जो से उसकी तरफ मतवज्जा हो गई। मैंने अपने एक बंदे को कह दिया है, वो देख रहा है कि तुम्हारे लिए कौन सी यूनिवर्सिटी बेहतर रहेगी। महर के चेहरे पर खुशी नुमायाँ हो गई। हैदर ने बात जारी रखी, अगर सब ठीक रहा तो कल ही दाखिले का अमल शुरू कर देते हैं। नया सेमेस्टर भी शुरू होने वाला है। महर ने मुस्कुराते हुए कहा, इतनी जल्दी? जितना जल्दी शुरू करोगी उतना बेहतर रहेगा। फिर उसने कहा, अगले हफ्ते मुझे 2 हफ्तों के लिए अमेरिका बिजनेस टूर पर जाना है। महर ने उसकी तरफ देखा। दोनों की नज़रें चंद लम्हों के लिए मिली। अमेरिका जाने की बात सुनते ही महर के चेहरे की मुस्कुराहट आहिस्ता आहिस्ता मान पड़ गई। वो खामोश हो गई। दाखिले से पहले कुछ चीज़ें भी लेनी होंगी जो ज़रूरत हो। मॉल चलते हैं। महर के लबों पर एक नरम सी मुस्कुराहट आ गई। ठीक है। शॉपिंग ख़त्म होते होते काफ़ी वक्त गुजर चुका था। महर की ज़रूरत की तकरीबन तमाम चीज़ें ख़रीदी जा चुकी थीं। वापसी पर हैदर ने गाड़ी एक रेस्टोरेंट के बाहर रोक दी। भूख लगी है? महर ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, थोड़ी सी। दोनों अंदर आकर एक कोने की मेज़ पर बैठ गए। वेटर ऑर्डर लेकर चला गया। इसी दौरान एक शख्स की नज़र हैदर पर पड़ी। ओए हैदर। वो मुस्कुराता हुआ उनकी मेज़ तक आ गया। तकरीबन 32-33 साल का वजीह शख्स, जिसके चेहरे पर हमेशा की तरह शरारत खेल रही थी। इतने दिन बाद मिले हो और शादी भी कर ली? हैदर कुर्सी से टेक लगाए बैठा रहा। काम ज़्यादा था। इस शख्स की नज़रें महर की तरफ उठी। उसने एक लम्हे के लिए महर को सर से पांव तक देखा, फिर मुस्कुरा दिया। यार, भाभी तो वाकई बहुत खूबसूरत है। महर को उसकी नज़रें अच्छी नहीं लगी। वो खामोशी से पानी का गिलास उठाने लगी। दोस्त अभी भी मुस्कुराते हुए महर ही को देख रहा था। हैदर के चेहरे के तासुरात बदल गए। उसने वेटर को इशारा किया, बिल ले आइए। दोस्त ने हैरत से पूछा, अरे अभी तो खाना आया भी नहीं। एक ज़रूरी काम याद आ गया है, हैदर ने मुख्तसर जवाब दिया। वेटर बिल ले आया। हैदर ने अदायगी की, फिर महर की तरफ देखा। चलो। महर खामोशी से उठ खड़ी हुई। हैदर ने चलते हुए उसका हाथ थाम दिया। दोस्त चल लम्हे उन्हें जाता देखता रहा, फिर मुस्कुराहट उसके लबों पर आ गई।
حیدر نے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ ریسٹورنٹ سے نکلنے کے بعد دونوں کچھ دیر خاموشی سے گاڑی میں بیٹھے رہے۔ اسلام آباد کی روشن سڑکیں آہستہ آہستہ پیچھے رہتی جا رہی تھیں۔ ریڈیو پر مدھم آواز میں کوئی پرانا گیت چل رہا تھا، مگر دونوں میں سے کسی نے بھی خاموشی توڑنے کی کوشش نہیں کی۔ کچھ ہی دیر بعد گاڑی گھر کے پورچ میں آ کر رکی۔ دروازہ کھلتے ہی دائی سکینہ مسکراتی ہوئی استقبال کے لیے آگے آئیں۔ آ گئے آپ لوگ؟ مہر کے چہرے پر کئی دنوں بعد بچوں جیسی خوشی نظر آ رہی تھی۔ اس نے ہاتھوں میں پکڑے ہوئے شاپنگ بیگز دائی سکینہ کی طرف بڑھائے۔ دیکھیں دائی اماں، آج کتنی ساری چیزیں لی ہیں۔ وہ ایک ایک بیگ کھول کر انہیں دکھانے لگی۔ یہ یونیورسٹی کے لیے بیگ ہے، اور یہ جوتے، اور یہ کچھ کپڑے۔ دائی سکینہ بھی اس کی خوشی دیکھ کر مسکراتی رہیں۔ ماشاء اللہ، سب بہت اچھا ہے۔ حیدر خاموشی سے یہ منظر دیکھتا رہا۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی اطمینان بھری مسکراہٹ آئی۔ پھر وہ کچھ کہے بغیر اوپر چلا گیا۔ نگاہ سامنے گئی تو صوفہ کم بیڈ اپنی جگہ رکھا ہوا تھا۔ شاید دوپہر میں ہی ملازمین اسے لگا گئے تھے۔ چند منٹ بعد مہر بھی کمرے میں آ گئی۔ اس نے دیکھا حیدر پہلے سے ہی کپڑے بدل کر بستر کے کنارے بیٹھا تھا۔ آپ اوپر آ گئے، کھانا نہیں کھانا؟ حیدر نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ دوپہر کا لنچ کچھ زیادہ ہی ہو گیا تھا، اب بھوک نہیں ہے۔ مہر نے سبات میں سر ہلا دیا۔ اس نے اپنی خریدی ہوئی چیزیں الماری میں رکھیں، کپڑے بدلے اور صوفہ کم بیڈ کھول کر اس پر لیٹ گئی۔ کمرے کی لائٹ بند ہوتے ہی صرف نائٹ لیمپ کی ہلکی سی روشنی باقی رہ گئی۔ زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ دونوں اپنی اپنی جگہ نیند کی آغوش میں چلے گئے۔ رات کا کافی حصہ گزر چکا تھا۔ اچانک مہر کی آنکھ کھل گئی۔ حلق خشک ہو رہا تھا۔ وہ پانی پینے کے لیے اٹھی تو نظر سامنے بستر پر گئی۔ حیدر وہاں نہیں تھا۔ اس نے سمجھا شاید واش روم میں ہوگا، مگر چند منٹ گزر گئے اور اندر سے کوئی آواز نہ آئی۔ وہ اٹھ کر دروازے تک گئی، واش روم خالی تھا۔ اب اسے واقعی حیرت ہوئی۔ اتنی رات گئے، آخر وہ گیا کہاں؟ وہ آہستہ آہستہ سیڑھیاں اترنے لگی۔ نیچے پورے گھر میں خاموشی تھی۔ کچن کی طرف سے برتن رکھنے کی ہلکی سی آواز آئی تو وہ ادھر بڑھ گئی۔ اندر پہنچی تو منظر دیکھ کر اس کے لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ آ گئی۔ حیدر چولہے کے سامنے کھڑا نوڈلز بنانے کی پوری کوشش کر رہا تھا، مگر برتن میں پانی نوڈلز سے کہیں زیادہ تھا۔ اسے اپنی موجودگی کا احساس ہوا تو وہ مڑا۔ تم جاگ گئی؟ آپ کو ڈھونڈنے آئی ہوں۔ مجھے لگا واش روم میں ہے، پھر وہاں بھی نہیں تھے۔ حیدر ہلکا سا مسکرایا۔ نیند اچانک کھل گئی تھی، پھر بھوک لگنے لگی۔ سوچا خود ہی کچھ بنا لیتا ہوں۔ مہر برتن کے قریب آئی، ایک نظر ڈالی اور ہنسی روک نہ سکی۔ یہ نوڈلز ہیں یا شوربہ؟ حیدر نے برتن کی طرف دیکھا، پھر بے بسی سے بولا، شاید دونوں۔ اس بار مہر کھل کر ہنس دی۔ ذرا ہٹیں، ورنہ آج واقعی ہی آپ سوپ ہی کھائیں گے۔ وہ اس کے برابر آ کر کھڑی ہو گئی۔ چند منٹ میں اس نے پانی مناسب کیا، مسالہ ملایا اور گیس بند کر دی۔ حیدر خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ لگتا ہے تمہیں کافی تجربہ ہے۔ اس نے ایک بڑا باؤل نکالا اور سارے نوڈلز اسی میں ڈال دیے۔ حیدر نے دوسرا باؤل اٹھانا چاہا تو مہر نے مسکراتے ہوئے روک دیا۔ اتنے بھی نہیں ہیں، ایک ہی کافی ہے۔ دونوں کچن کے آئی لینڈ کے پاس بیٹھ گئے۔ ایک ہی باؤل سے نوڈلز کھاتے ہوئے کبھی دونوں کے کانٹے آپس میں ٹکرا جاتے، کبھی ایک دوسرے کو راستہ دیتے۔ اسی خاموشی میں ایک نیا رشتہ آہستہ آہستہ اپنی جگہ بنا رہا تھا۔ قصہ ختم۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے ویٹ کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔